बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जी साकियो। आज 16 सितंबर 2022 के दिन शाम के 7 बजे हैं। तमाम दरियाओं और मौसम के हवाले से आपको अपडेट कर देता हूँ। FFD और PDM पंजाब की तरफ से जो फ्लड वार्निंग जारी हुई थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि भारत की तरफ से दरिया चिनाब, रावी और सतलुज में सैलाबी रेला छोड़ा जा सकता है या फिर उनके नदी नालों में तुग़यानी आ सकती है। तो इस हवाले से मुकम्मल डिटेल मैं आपसे शेयर करता हूं। और जो ताज़ा तरीन जो आज का डाटा है, ताज़ा तरीन भाखड़ा नंगल डैम जो कि दरिया सतलुज पर है, और दरिया ब्यास पर जो पोंग डैम है उसका, और बाकी दरियाओं के हवाले से भी मैं आपको अपडेट करता हूं क्या सूरत हाल रहेगी। और वहां पर मध्य प्रदेश या फिर हिमाचल प्रदेश या जम्मू और कश्मीर में किस कदर मौसम है और क्या सूरत हाल है वहाँ पर, ताज़ा तरीन क्या अपडेट है। तो ये सारी डिटेल मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ। और साथ ये भी बताता हूँ कि जो लोग मुझे कॉल कर रहे हैं कि हमारी फसलात वगैरह हैं, तो क्या सैलाबी रेले आएंगे या नहीं आएंगे, या दरिया सिंध के पीछे से कोई सैलाबी रेला, ये सारी डिटेल आपसे मैं शेयर करता हूँ। काफ़ी दोस्तों की आज भी कॉल्स आई हैं इस हवाले से कि हमारी फसलात वगैरह हमने काश्त कर रखी हैं और काश्त कर रहे हैं, ज़मीन की तैयारी कर रहे हैं, तो ऐसे में कोई सैलाबी रेला आ सकता है, या 17 या 18 को कोई सैलाबी रेला जो दरिया सतलुज, रावी या चनाब में छोड़ा जा रहा है, तो इस हवाले से क्या मुसद्दे का खबर है। तो ये सारी डिटेल मैं आपसे शेयर करता हूँ। तो सबसे पहले मैं मौसम की बात कर लूँ कि खैबर पख्तूनख्वा के चंद एक मकामात पर बारिशों की पेशगोई की गई है, और बाकी अक्सर और बेशतर इलाकों में जो पाकिस्तान भर में मौसम जो है खुश्क रहेगा। और अब दरियाओं का डाटा मैं सबसे पहले आपसे शेयर कर देता हूँ, और बाकी जो डिटेल है वो मैं बाद में बताता हूँ। सबसे पहले हम दरिया चनाब की बात कर लेते हैं। मराला पर इस वक्त जो पानी का अखराज वो 11,512 क्यूसेक है, खानकी पर 7,464 क्यूसेक है, कादराबाद पर नील है यानी अखराज नहीं हो रहा। त्रिमू बिराज पर 14,798 क्यूसेक है, पंजनत पर 2,550 क्यूसेक अखराज हो रहा है। दरिया रावी की बात करें तो जस्सर पर 5,845 क्यूसेक है, शादरा पर 14,537 क्यूसेक, बल्लो की पर 2,305 क्यूसेक, और सिदरई बराज पर 1,983 क्यूसेक अखराज हो रहा है। दरिया सतलुज की बात करें तो गंडा सिंह पर नील है यानी आमद नहीं है, ना ही अखराज, और सुलेमान की पर 2,415 क्यूसेक है, और इस्लाम पर अखराज नील है। और दरिया जेलम की बात करें तो मंगला डैम से जो अखराज किया जा रहा है वो 14,515 क्यूसेक है, रसूल पर जो आमद वो तकरीबन कमोबेश 9,000 क्यूसेक के करीब है, वहाँ से अखराज नहीं हो रहा। दरिया सिंध की बात करें तो नाज़रीन देखें, दरिया सिंध का स्कर्दू, पी ब्रिज, बिशाम पर मुसलसल पानी की मिकदार में कमी देखने को मिल रही है, क्योंकि वहाँ पे बारिशें भी कम हो रही हैं और ग्लेशियर्स भी कम पिघल रहे हैं। मतलब अब मौसम थोड़ा ठंडा और सर्द होते जा रहा है, तो इस हवाले से सब कुछ रूटीन में आता जा रहा है, और किसी भी हवाले से कोई सैलाबी सूरत हाल नहीं, और ना ही कोई सैलाबी रेला दरिया सिंध में आएगा। आप बेफिक्र हो जाएँ, अल्लाह के फजल करम से, अल्लाह के फजल करम के साथ ये दावा मैं कर रहा हूँ। अब मैं आपको डाटा बता देता हूँ कि स्कर्दू पर इस वक्त जो पानी का खराज है वो 58,900 क्यूसेक है, पी ब्रिज पर 81,400 क्यूसेक है, बिशाम पर 1,04,200 क्यूसेक है, त्रिबेला डैम पर जो अखराज है वहाँ से किया जा रहा है 1,04,800 क्यूसेक, काबुल दरिया में 30,400 क्यूसेक, कालाबाग पर 1,17,127 क्यूसेक, चश्मा बिराज पर 1,16,178 क्यूसेक, तौसा बिराज पर 1,53,174 क्यूसेक, गुड्डू बिराज पर 1,52,588 क्यूसेक, सखर बिराज पर 1,52,482 क्यूसेक, और कोटरी बिराज पर कम होकर 3,48,529 क्यूसेक अखराज हो रहा है। फिर से सुन लें, कोटरी बिराज पर 3,48,529 क्यूसेक अखराज हो रहा है। तो नाज़रीन दरिया सिंध में तो कोई सैलाबी रेले की कोई यानी पेश गोई भी नहीं है, और ना ही आ सकता है। और बाकी जो दरिया है उसका मैं बता देता हूँ, भाखड़ा नंगल डैम और सारे बाकी डैम्स का भी जिनके मेरे पास डाटा है वो, और बाकियों का अंदाज़ा है वो मैं तजिया है वो कर देता हूँ। देखें, दरिया सतलुज से अभी भी एक दोस्त की कॉल आई थी, वो कह रहे थे कि हमने मतलब कोई फसलात वगैरह, तो इस हवाले से उनका कोई तैयारी है या जो भी उन्होंने करना है। तो भाखड़ा नंगल डैम का जो लेवल आज अभी का है, मतलब 16 सितंबर का है, अब उन्होंने अपडेट कर दिया है, तो उसका जो लेवल अभी है वो 1668.29 फीट है। यानी फिर से सुन लें, 1668.29 फीट है, जबकि इसका जो मैक्सिमम लेवल है वो 1680 फीट है। तो आप समझ लें कि 12 फीट तक अभी रहता है, पहले 11 फीट था, अब डैम का लेवल कम हो रहा है। और वहाँ पर जो आमद है, ये ज़रा सुनिएगा कि जी वहाँ से अभी भाई कह रहा था कि 17 को उन्होंने बहुत बड़ा कोई सैलाबी रेला छोड़ना है, 18 को छोड़ना है, तो आप सुन लें ज़रा आमद कितनी और अखराज कितना भाखड़ा नंगल डैम में। आमद जो है वो 25,597 क्यूसेक है, और वहाँ से जो अखराज किया जा रहा है वो 28,514 क्यूसेक है।
یعنی آمد سے اخراج زیادہ کیا جا رہا ہے. اسی وجہ سے جو ڈیم کا لیول ہے وہ اوپر جانے کے بجائے کم ہو رہا ہے. پہلے 1669 فیٹ تھا، اب کم ہو کر 1668.29 فیٹ ہے. تو اس کا مطلب ہے آمد کم ہے، اخراج زیادہ ہے. تو مطلب پیچھے سے جو بارشیں ہو رہی ہیں اس کا پانی ڈیم میں آ ہی نہیں رہا. تو ہماچل پردیش میں بارشیں اتنی خاطر خواہ نہیں ہو رہی، تو اس میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ دریا ستلج میں کوئی سیلابی ریلا نہیں آئے گا، جو میں تجزیہ کر بیٹھا ہوں اور چیک کر رہا ہوں. اب پونگ ڈیم کی بات کر لیتے ہیں جو دریا بیاس پہ، اور دریا بیاس کا پانی جو ہے وہ بھی دریا ستلج میں فیروز پور یا امرتسر کے ساتھ ہریکا کا علاقہ ہے، وہاں پر دریا بیاس دریا ستلج میں گر جاتا ہے. تو اس کا جو ڈیم لیول ہے وہ 1383 فیٹ ہے. اس سے قبل 1384 فیٹ تھا. یہاں پر بھی ڈیم لیول کم ہوا ہے بجائے بڑھنے کے، یعنی بڑھنے کے، انکریز ہونے کے کم ہوا ہے، ڈیکریز ہوا ہے. یہاں پر جو پانی کی آمد ہے وہ 10,132 کیوسک ہے، اور وہاں سے جو اخراج کیا جا رہا ہے وہ 14,858 کیوسک ہے. یہاں پر بھی 3-4 ہزار کیوسک اخراج زیادہ ہے. تو اسی وجہ سے جو ڈیم کا لیول ہے وہ کم ہو رہا ہے، نہ کہ بڑھ رہا ہے. اور اس کا جو میکسیمم لیول ہے وہ 1392 فیٹ ہے، اور ابھی 1392 فیٹ ہے، اور ابھی تک جو ہے وہ 1383 فیٹ ہے، اور ڈیم لیول کم ہو رہا ہے. یہاں پر بھی بارش کا پانی جو ہے ان فلو زیادہ نہیں، کم ہے، تو آؤٹ فلو زیادہ ہے. تو مطلب یہاں پر بھی بارشوں کا پانی اس ڈیم میں بھی داخل نہیں ہو رہا آج 16 ستمبر کو. اور پی ڈی ایم اے نے یہ کہا تھا، FFD نے یہ کہا تھا کہ 17 ستمبر تک وہاں پر جو بارشیں ہو رہی ہیں، 18 ستمبر تک وہاں سے جو پانی ڈیمز میں داخل ہوگا یا وہاں جو بھی صورتحال بنے گی. تو میرے بھائی دریا ستلج کے جملہ ناظرین، ویڈیو لمبی ہوتی جا رہی ہے، لیکن میں آپ کی کنفیوژن، آپ کا مسئلہ، آپ کی پریشانی دور کر رہا ہوں اللہ کے فضل و کرم سے، کہ کوئی بھی سیلابی صورتحال وہاں پر نہیں ہے اس وقت. ڈیمز کا سارا کچھ میں نے ڈیٹا بتا دیا، اور نہ ہی اس قدر بارش ہونی ہے. مدھیہ پردیش میں ہو رہی ہیں تو وہ ادھر آئے، اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے ادھر. وہ تو اس لیے انہوں نے کہا تھا کہ وہ پینیٹریٹ سپیل کرے گا، ان علاقوں میں بارش برسائے گا، کلائمیٹ چینج ہے تو ہو سکتا ہے سیلاب آ جائے. تو اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ دریا ستلج میں بالکل سیلاب کی کوئی صورتحال، کوئی پوزیشن نہیں ہے. لیکن میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ کچھ 2014 میں بھی دریا چناب میں 12 لاکھ کیوسک کا سلار ڈیم سے چھڑوایا گیا تھا، یا جو بھی ہے مبینہ میں یہ بات کر رہا ہوں، مصدقہ نہیں، مبینہ کہہ رہا ہوں. تو اسی طرح کی کوئی صورتحال ادھر سے بن سکتی ہے کہ پہلے جو لوگوں کا ذہن بنا دیا جائے، اس کے بعد کوئی سیلابی ریلا چھوڑ دیا جائے یا چھڑوا دیا جائے، یا جو بھی اس کے پیچھے بیک ڈور ڈپلومیسی ہے، اس طرح کا کچھ ہو جائے. تو مجھے اس کا کچھ علم نہیں. لیکن جو در حقیقت جو بالکل ویزیبل یا جو چیزیں مجھے نظر آ رہی ہیں، اور میں نے سارا ڈیٹا آپ کے سامنے رکھ دیا، جملہ ناظرین آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اب دریا راوی کی بھی یہی صورتحال ہے. اب اس پہ میں اتنی ڈیٹیل نہیں بتاتا، ویڈیو لمبی ہوتی جا رہی ہے. اس کا بھی یہی صورتحال ہے کہ دریا راوی بھی ہماچل پردیش سے نکلتا ہے، مطلب مختلف ڈیمز ہیں، ان کا بھی یہی لیول ہے کہ مطلب آمد کم ہے. اب میں اندازہ کر سکتا ہوں، میرا اس کے پاس ایگزیکٹ فگر نہیں، چونکہ میں کوئی غلط خبر نہیں کرتا، جو میرے پاس مصدقہ خبر ہوتی ہے وہ میں دیتا ہوں، اور میں ایک اندازہ کرتا ہوں. اور اسی طرح دریا چناب کا بھی اندازہ کرتا ہوں. اور جموں و کشمیر کا اگلے 6-7 دن موسم خشک رہے گا، کہیں بارش کا نام و نشان نہیں. تو بھائی جب موسم ہی خشک رہے گا تو دریا چناب میں پانی کیسے آئے گا؟ سیلاب کہاں سے آئے گا؟ بھائی کوئی سیلاب نہیں ہے، آپ بے فکر ہو جائیں. نہ راوی، نہ چناب، نہ ستلج میں 17-18 تک. ابھی یہ میں جو وہاں پہ گراؤنڈ ریالٹی ہے، جو زمینی حقائق ہیں، ان کی میں بات کر رہا ہوں، جو آسمانی اور زمینی حقائق ہیں. لیکن کچھ جو پانی وہاں پہ سٹور ہے، وہاں سے ریلیز کروا دیا جائے، چھڑوا دیا جائے، یا کچھ ہو جائے، اس کا مجھے نہیں پتا. لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے سب کچھ نارمل ہے. بے فکر ہو جائیں، خوف و ہراس میں مبتلا نہ ہوں، اور افواہوں پر بھی کان نہ دھریں. آپ بے فکر ہو کر اپنی فصلات وغیرہ کی کیئر کیجئے اور اطمینان میں رہیے. اگر کوئی اس طرح کی صورتحال ہوگی تو میں چشم ساکی کے پلیٹ فارم سے جی ساکی آپ کو بر وقت اطلاع دے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. اللہ تعالیٰ ہمیں جملہ زمینی اور آسمانی آفات سے محفوظ رکھے. اللہ